आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की वाशिंगटन में मुमताज़ स्कॉलर्स तज्ज़ियाकारों से गुफ्तगू हुई है। ISPR के मुताबिक इस गुफ्तगू में पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ को इलाक़ाई आलमी मामलात के तनाज़ुर में उजागर किया गया। आर्मी चीफ ने दहशत गर्दी से मुतालिक पाकिस्तान के नुक्ता नज़र पर तफसीली रोशनी डाली। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कहा कि बाज़ इलाक़ाई अनासिर दहशत गर्दी को हाइब्रिड वॉरफेयर के हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में सफ़े अव्वल पर रहा है। पाकिस्तान ने एक महफूज दुनिया के लिए बेपनाह इंसानी और मुआशी कुर्बानियाँ दी हैं। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की गैर मामूली सलाहियतों पर रोशनी डाली और मुख्तलिफ शोबों में बैनुल-अक़वामी शराकत दारों को इश्तिराक के मौक़े तलाश करने की भी दावत दी। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान इलाक़ाई कशीदगी में कमी, ताउन पर मबनी सिक्योरिटी फ्रेमवर्क के फ़रोग़ में फ़आल किरदार अदा करता रहा है। गुफ्तगू में पाकिस्तान अमरीका देरीना शराकत दारी का भी जायज़ा लिया गया। आर्मी चीफ की IT, ज़राअत, मादनी वसाइल के शोबों में बैनुल-अक़वामी शराकत दारों को इश्तिराक के मौक़े तलाश करने की दावत दी। शुरका ने आर्मी चीफ के ख़यालात की खुले दिल से पेशकश और वज़ाहत को सराहा। और अब इसराइल ईरान जंग के हवाले से तफसीली खबर आपको दें। अवार्ड याफ्ता अमरीकी सहाफ़ी सीमोर हर्श ने दावा किया है कि ट्रंप इंतज़ामिया ने ईरान के खिलाफ हमलों में अमरीकी शिरकत की मंजूरी दे दी है। रूसी मीडिया के मुताबिक सीमोर हर्श का कहना है कि व्हाइट हाउस ने ईरान पर पूरी तरह बमबारी की मंजूरी दी है, जिसमें अमरीकी शदीद बमबारी करेंगे। रिपोर्ट में कहा गया है कि अगर सैयद अली ख़ामनेई छोड़ जाएं तो सब कुछ मामूल पर आ जाएगा, लेकिन ये किसी पर वाज़ेह नहीं है कि ऐसा होगा कैसे। रूसी सदर पुतिन और चीनी सदर शी जिनपिंग के दरमियान टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। क्रेमलिन का कहना है कि टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने ईरान पर इसराइली हमले की शदीद मजम्मत करते हुए ईरान इसराइल जंग के सिफारती हल पर जोर दिया। चीनी सरकारी मीडिया के मुताबिक चीनी सदर ने सदर पुतिन से गुफ्तगू में कहा कि ईरान इसराइल जंग में सीज़ फायर अव्वलीन तरजीह है। खत्ते में खुसूसी असर रसूख रखने वाले बड़े मुल्कों को चाहिए कि वो कशीदगी कम करने के लिए सिफारती कोशिशें बढ़ाएं। चीनी सदर ने फरीक़ैन खुसूसन इसराइल से फौरी तौर पर जारहियत रोकने का मुतालबा किया। क्रेमलिन का कहना है कि चीनी सदर शी जिनपिंग ने ईरान के मामले पर रूसी सालिसी की हिमायत की है। शी जिनपिंग का कहना है कि ईरान के मामले में रूस की सालिसी कशीदगी में कमी में मददगार साबित हो सकती है। दोनों रहनुमाओं ने इत्तेफाक किया कि ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मसले का कोई फौजी हल मुमकिन नहीं। ये मसला सिर्फ सियासी और सिफारती ज़राए से ही हल किया जा सकता है। दोनों रहनुमाओं ने कहा कि इसराइली हमले आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। सदर पुतिन और शी जिनपिंग ने कनाडा में होने वाले G7 इजलास पर भी तबादला ख्याल किया। सदर पुतिन दूसरी आलमी जंग की तकरीबात के हवाले से होने वाले इजलास में शिरकत के लिए 31 अगस्त से चीन का दौरा करेंगे। आपको ईरान के मनाज़िर दिखाएंगे। तेहरान में महाबाद में जहां जुमे के इज्तिमाआत हुए और ईरानी कौम की जानिब से अपने वतन के लिए दुआएं की गईं, भरपूर यकजहती का इजहार किया गया और इसके साथ साथ इसराइल के हवाले से सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए, क्योंकि इसराइल ने हमला किया है ईरान पर और हमले में पहल की है, जिसका जवाब अब ईरान की जानिब से दिया जा रहा है। खुसूसी दुआ की गई ईरान की कामयाबी की। ईरान जिस वक्त मिसाइल हमले कर रहा है पै दर पै इसराइल पर, नमाज जुमा के इज्तिमात तेहरान, महाबाद और दीगर शहरों में आपको दिखाई दे रहे हैं इस वक्त आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर, जहाँ ईरान की कामयाबी के लिए खुसूसी दुआ की गई। आज एक दिलचस्प मामला हुआ। कायम मकाम गवर्नर सिंध उवैस कादिर शाह गवर्नर हाउस के मरकजी दफ्तर को ताला लगा देखकर सिंध हाई कोर्ट रुजू करने के लिए पहुंच गए, जिन्हें अदालत से रिलीफ भी मिल गया है। सिंध हाई कोर्ट के आईनी बेंच ने कायम मकाम गवर्नर अवैस कादिर शाह को गवर्नर टिसोरी के ज़ेरे इस्तेमाल कमरों के अलावा तमाम दफातर तक रसाई का हुक्म दे दिया है। दरख्वास्त दायर करने के बाद अवैस कादिर शाह ने कहा कि गवर्नर हाउस को ज़ाती बैठक की तरह इस्तेमाल करना एक छोटी सोच का इजहार है। गवर्नर टिसोरी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने वज़ीर दाखिला और IG सिंध की मौजूदगी में उन्हें बताया कि गवर्नर टिसोरी मरकजी दफ्तर की चाबी अपने साथ ही तुर्की ले गए हैं। ये तो एक अजीब मज़ाहिया बात है कि वहाँ पे कोई मौजूद ही नहीं था। एक शरीफ आदमी प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर खड़ा था, साजिद जमाल अबड़ो जी, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी वो मुझे कह रहे हैं, और उनकी अपनी स्टेटमेंट है खुद सबके सामने। वहाँ पे IG साहब मेरे साथ थे, होम सेक्रेटरी साहब मेरे साथ थे, ज़िया लंजार साहब बेचारे एयरपोर्ट से निकले, वो सीधा गवर्नर हाउस आ रहे थे, तो वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी बेचारा हंस के मुझे कह रहा है, सर
یہ جو ٹیسوری صاحب ہیں یہ آفس لاک کر کے چابی جیب میں ڈال کے اور ٹرکی اپنے ساتھ گھمانے لے گئے چابی کو. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پہلے بھی یہ 2-3 دفعہ یہ مسئلہ آ چکا ہے، لیکن یہ کہتے ہیں کہ یہ بہت چھوٹی سوچ رکھنے والے کہتے ہیں لوگوں کا کام ہوتا ہے. لیکن اب سوچ یہ ہے کہ گورنر ہاؤس کو ذاتی بیٹھک کی طرح استعمال کیا جا رہا ہے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے اگر آپ سب لوگ آئین کا آرٹیکل 104 پڑھ لیں تو اس میں واضح طور پہ یہ لکھا ہوا ہے، بہت کلیئر لکھا ہوا ہے کہ ان ایبسنس آف سٹنگ گورنر، اگر وہ نہیں ہیں یا ملک سے باہر چلے گئے تو اسپیکر پروونشل اسمبلی جو ہیں وہ گورنر کے پاورز کو اسی طرح پرفارم کر سکتے ہیں ڈیوٹیز کو جس طرح گورنر کرتے ہیں. اب آ گیا ہے کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی بالادستی جو ہے اس کو چیلنج کیا جا رہا ہے، آئین کو چیلنج کیا جا رہا ہے. اب آئینی عہدہ رکھنے والا جب خود ہی آئین کی پاسداری نہیں کرے گا تو کیا میسج ہم کنوے کر رہے ہیں؟ اور میں اس وقت کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں بھی ایک پٹیشن دائر کر آیا ہوں اور مجھے پوری امید ہے کہ بہت اچھا فیصلہ آئے گا جو اب آنے والے ایام میں، آنے والے سالوں میں ایک ایگزامپل بنے گا کہ آئندہ کوئی ایسا نہ کرے. پورے ملک میں ایسی مثال آپ کو کہیں نہیں ملتی جو سندھ میں ہو رہی ہے. گورنر ہاؤس کے مرکزی دفتر کی بندش پر گورنر سندھ کامران ٹیسوری کے ترجمان کا موقف سامنے آ چکا ہے. ترجمان گورنر سندھ نے کہا کہ اگر قائم مقام گورنر اویس قادر شاہ کو مرکزی آفس استعمال کرنا ہی تھا تو بر وقت آگاہ کر دیتے. قائم مقام گورنر کے لیے مخصوص دفتر پیشگی طور پر تیار تھا. آئی جی سندھ اور دیگر سیکیورٹی حکام بھی گورنر ہاؤس کے کانفرنس روم میں موجود تھے. ترجمان نے مزید کہا کہ قائم مقام گورنر سندھ اویس قادر شاہ کو صورتحال کے بارے میں غلط فہمی ہوئی ہے. گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے 24 گھنٹے میں معاملے کی مکمل انکوائری کی ہدایت کی ہے. اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نتنیاہو نے کہا ہے کہ ایرانی حکومت کی تبدیلی یا خاتمہ ایران کا مقصد نہیں. اپنے ایک انٹرویو میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نتنیاہو نے کہا کہ اسرائیلی کارروائی کے نتیجے میں ایرانی حکومت کی تبدیلی ہو سکتی ہے لیکن یہ اسرائیل کا مقصد نہیں ہے. ایرانی حکومت کی تبدیلی یا خاتمہ ایرانی عوام کا معاملہ ہے. سابق وفاقی وزیر سینیٹر شاہد حسین سید نے کہا ہے کہ پاکستانی ٹیلنٹ اور چینی ٹیکنالوجی کی یکجائی ایک ناقابل شکست دیوار ہے. اسلام آباد میں پاک چائنا انسٹیٹیوٹ کے زیر اہتمام فرینڈز آف سلک روڈ کے موضوع پر خطاب کرتے ہوئے سینیٹر مشاہد حسین سید نے کہا کہ معاشی اور سیاسی طاقت کا عالمی توازن مغرب سے مشرق کی طرف منتقل ہو رہا ہے جو ایشیائی صدی کا پیش خیمہ ہے. انہوں نے چین کے پرامن عروج کو ترقی پذیر ممالک کے لیے ایک طاقت کا سرچشمہ قرار دیا اور بھارتی جارحیت کے مقابلے میں پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کے لیے چین کی غیر متزلزل حمایت پر شکریہ ادا کیا. مشاہد حسین سید نے ایران پر حالیہ اسرائیلی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے اسے بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی صریح خلاف ورزی قرار دیا. سیمینار میں شریک چینی وفد کے سربراہ نے کہا ہے کہ پاکستان چینی عوام کے دلوں میں گہرائی سے بسا ہوا ہے. انہوں نے پاکستان اور چین کو ایک سکے کے دو رخ قرار دیا اور کہا آپ ایک کو چن کر دوسرے کو نظر انداز نہیں کر سکتے. سیکریٹری خارجہ سفیر اعزاز احمد چودھری نے بھی باہمی تعاون پر مبنی نظام کی حمایت کی اور کہا کہ ہم ایسے وقت میں جی رہے ہیں جب جنگیں پھوٹتی ہیں اور قواعد ٹوٹتے ہیں. انہوں نے صدر شی جن پنگ کے نظریہ دو طرفہ جیت اور باہمی احترام کو مستقبل کے عالمی نظام کے لیے امید کی کرن قرار دے دیا. چین کے شہر کنمنگ میں پاک چین بنگلہ دیش سہ فریقی میکانزم کا افتتاحی اجلاس ہوا جس میں تینوں ملکوں نے اتفاق کیا کہ باہمی تعاون شراکت داری اور اچھی ہمسائیگی کے اصولوں پر مبنی ہوگا. اجلاس میں تجارت، سرمایہ کاری، زراعت، ڈیجیٹل معیشت میں تعاون بڑھانے پر زور دیا گیا. ماحولیات، سمندری سائنسز اور گرین انفراسٹرکچر میں تعاون بڑھانے پر بات ہوئی. اجلاس میں ثقافت، تعلیم اور عوامی روابط کو فروغ دینے پر بھی اتفاق ہوا.